बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप लोगों ने जो सूरे हमें अभी सुनाई है, सूरे नास, तो उसके ताल्लुक से जो चीज़ें मुझे महसूस हुई हैं और जिसकी अ, इस्लाह की ज़रूरत है, वो मैंने यहाँ पे नोट की है। उबैदुल्लाह भाई, आपने सुनाया है अ, मिन शर्रिल, मिन शर्रिल जो है ना, मिन में इख्फा होगा, लेकिन आपने इख्फा को मोटा कर दिया। गरचे मैंने अभी इख्फा के ताल्लुक से नहीं बताया, म्यों शर्रिल पढ़ दिया आपने। तो इसको बारीक करना है, म्यों बहुत ज्यादा मुंह भर के नहीं अदा करना है। मिन शर्रिल, मिन शर्रिल, इस तरह पढ़ना है ना। मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास। और युवस्विसु, जैसा कि मैंने जो है पहले भी बताया था और अब हमने मखरज भी पढ़ लिया है कि वाऊ का मखरज ये है कि मुंह गोल हो जाए। मुंह का गोल होना ही उसका मखरज है। मुंह अगर गोल नहीं हुआ तो सही मानों में सही तरीके से वाऊ नहीं निकल सकता। तो मुंह का गोल होना जरूरी है। तो आपने पढ़ा युवस विसु, नहीं बल्कि युवस विसु, युवस विसु, इस तरह होना चाहिए। अच्छा, फिर अल्लदी युवस्विसु के बाद फिर सुदूरिन नास जो आपने पढ़ा है, स्वाद तो आपने निकाला, माशाल्लाह ठीक निकाला है। साथ ही साथ आपने दाल को भी मोटा पढ़ दिया था, सुदूरिन नास, सुदूरिन नास ऐसे हो गया था। तो सुदूरिन नास नहीं होगा, बल्कि क्या होगा, सुदूरिन नास। स्वाद तो मोटा होगा, दाल मोटा नहीं होगा। الذي يوسوس في صدور الناس، الذي يوسوس في صدور الناस। ठीक है, तो ये जरा सा आप देख लीजिएगा। शमाइल भाई, आपने अच्छा शेख, वो एक अऊज़ु मिनट, में, ये जी मीन जो है ना, ये गुन्ना उसमें है ना, वो इख्फा, तो पता समझ में नहीं आता। वो थोड़ा सा जरा वो जबान आप हाँ बता वो, रहे थे ना कि नीचे। जी जी जी, देखिए कायदा ये है, इंशाल्लाह आपको बाद में बताया जाएगा। कायदा ये है कि नून साकिन के बाद अगर हुरूफ इख्फा आ जाएं तो इख्फा किया जाता है। और हुरूफ इख्फा कौन से हैं? हुरूफ हल्की 6, और हुरूफ इदगाम 6, और हरफ इकलाब 1। इनको छोड़कर बाकी जितने भी हुरूफ होते हैं वो हुरूफ इख्फा कहे जाते हैं। वो 15 हुरूफ हैं। अब देखा ये जाएगा कि 15 हुरूफ में से वो हुरूफ कौन से हैं जिसमें इस्तेला पाया जाता है। इस्तेला का मतलब क्या है? जिनको मोटा पढ़ा बारिश जाता है। नहीं, मोटा इस्तेला मोटा। मोटा पढ़ा जाता है। तो 15 हरूफ में से, 15 हरूफ इख्फा में से इस्तेला वाला कोई हर्फ आ जाता है तो वहां पे इख्फा हम मोटा पढ़ेंगे। जैसे मैंने मिसाल बताई थी, अल्लज़ी अंक़ज़ ज़हरक, अंक़ज़। तो काफ क्या है? हर्फ इख्फा भी है और हर्फ इस्तेला भी है। इसी तरीके से अंका विज़रक, अंका विज़रक। अब यहां अगर हम अंका विज़रक पढ़ेंगे तो गलत हो जाएगा। का, क्योंकि नून साकिन के बाद जो काफ आ रहा है वो क्या है? हरफ इस्तेला है या इस्तेफाल है? क्या है? इस्तेफाल है। यानी, हुरूफ सैला में से जी, तो जरा इस्तेफाल में से है। गुन्ना वहाँ पे। तो बारीक गुन्ना होगा, का में बारीक होगा और कौदा में मोटा होगा। बात समझ में आ रही ना? तो यहाँ पे इंशाल्लाह इतना ही रखिए। इंशाल्लाह तफसील और भी उसकी प्रैक्टिस भी इंशाल्लाह हम कर लेंगे उसी वक्त। तो शमाइल भाई, आपने आऊज़ु में कोशिश ये कीजिए कि आऊज़ु, थोड़ा सा आ को खींच खींच गया थोड़ा सा। आऊज़ु पढ़ना है और आइन प्रॉपर नहीं निकल सका, हमजा निकल रहा है, आऊज़ु हो रहा है। तो आऊज़ु नहीं बल्कि आऊज़ु, आऊज़ु, है ना। और बिस्मिल्लाह में आपने लाम को पुर कर दिया, बिस्मिल्लाह, बिस्मिल्लाह ऐसा नहीं, बिस्मिल्लाहिर्रहमा, बिस्मिल्लाह, बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ा जाएगा। कुल आऊज़ु में भी ऐसे ही आपने पढ़ा, हमजा निकल गया और आऊज़ु हो गया। कुल आऊज़ु नहीं, जल्दी पढ़ना। कुल आऊज़ु, कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास, कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास। अच्छा,
من शर्रिल वसवासिल, वसवासिल, वाव को गोल करना है। अब गोल करना तो खैर जो है इतनी बड़ी गलती नहीं है, आऊजू जैसे बड़ी गलती है, या आऊजू पढ़ना आइन ना निकालना वो बड़ी गलती है ना। तो गोल करना भी चाहिए वाव निकालते वक्त, इसकी भी आप कोशिश कीजिए। इसी तरीके से युवस विसु को पढ़ते वक्त मुंह का गोल होना जरूरी है। देखिए हमारे सलीम भाई, आपने सुनाया उसमें अऊजू में आइन निकालना चाहिए। जी, कुल अऊजु में भी और अऊजु बिल्लाहि में भी, तो उसमें कोशिश कीजिए आइन निकालने की। कुल अऊजु बिरब्बिन नास, अऊजु हो रहा था उसमें, तो उसको जरा दुरुस्त कर लीजिए। उसके अलावा मिन शर्रिल में इख्फा होगा, आपने गुन्ना किया है। चलिए ये कोई बड़ी गलती हम इसलिए नहीं मानते कि अभी वो चैप्टर हमारा नहीं आया। तो गुन्ना और इख्फा में फर्क करना है। मिन शर्रिल, चूंकि कल हमने मखरज पढ़ा था, और आप लोगों को अगर याद होगा कि गुन्ने का और इख्फा का के दरमियान जो फर्क है वो बताया था आपको। गुन्ने में नून अपने मखरज से निकलता है, और जो इख्फा होता है वो नून के मखरज से नहीं निकलता, उसका एक पर्टिकुलर मखरज है जिसको हम कहते हैं खैशूम, नाक का बासा। रिकॉर्डिंग जरा सुन लीजिएगा। अच्छा, रिकॉर्डिंग भेज दी गई आपको कि नहीं भेजी गई ग्रुप में कल की? शायद अभी नहीं ग्रुप में आई। नहीं है सब। नहीं नहीं आई? आई। जी। ठीक है, इंशाल्लाह भेज दी जाएगी आज। तो नून का जो मखरज है वो अलग है, इख्फा का मखरज अलग है। अगर आप इख्फा वाला हर्फ नून की तरह निकालेंगे तो वो गलत माना जाएगा। बात समझ रहे हैं? तो जो एग्जिट पॉइंट हम पढ़ रहे हैं अभी, जो कल खत्म हो गया क्लास हमारा उसका सबक, तो उसमें नून का मखरज अलग है, और याद आया कि नून के मखरज को दुरुस्त करके भी मुझे भेजना है। तो जरा सा आप लोग, मैं किसी चीज को कहता हूं कि मैं भेजूंगा और नहीं भेज पाता हूं, तो आप सब लोग बिल्कुल खामोश क्यों बैठे हैं? जरा ग्रुप में हलचल होनी चाहिए भाई। बहुत ज्यादा रिस्ट्रिक्शन नहीं है हमारे ग्रुप में, बहुत ज्यादा पाबंदियां नहीं है। आप सब लोग ग्रुप में चीजें भेजा करें, लेकिन तजवीज से मुताल्लिक सवाल हैं, क्वेश्चन आपके हैं, कुछ डाउट्स हैं, आप भेजा कीजिए ना। मैं कोई चीज कहता हूँ, अभी देखिए मुझे याद आया कि वो भेजा, और पिछले क्लास में भी कुछ चीज भेजने के लिए मैंने कहा था, तो मुझे याद दिला दिया कि जी भाई खुबैब तुमने भेजने के लिए कहा था, अभी तक आई नहीं, भेजो जल्दी से। मैं फौरन भेज दूंगा फिर इंशाल्लाह। थोड़ा सा मसरूफियत बहुत रहती है, शेड्यूल हमारा बहुत टाइट रहता है असल में, तो जहन से चीज निकल जाती है। तो बहरल, तो कल हमने बताया था सलीम भाई कि नून जो है ना, मिन शर्रिल एक होता है और एक होता है मिन शर्रिल। मिन जी। में मिन में हमारी जो जुबान है, जुबान का किनारा ऊपर लगता है ना, तो वहां से नून का जो मखरज है लाम के आसपास मखरज होता है उसका, और उसका मखरज तरफे लिसान कहते हैं हम उसको। लेकिन जो इख्फा है, इख्फा का मखरज तरफे लिसान नहीं है, बल्कि उसकी जो नून की आवाज है उसको छुपा कर निकाला जाता है। कहाँ पे? ये नाक के बांसे में, इसीलिए उसको इख्फा कहते हैं। इख्फा माने होता है छुपाना, इख्फा के माने छुपाना। तो नून को प्रॉपर अपने मखरज से ना निकाल कर नून की आवाज को छुपा कर निकाला जाता है, नाक के बांसे में छुपा कर निकाला जाता है। तो इंशाल्लाह हम और प्रैक्टिस करेंगे उसकी, तो आपके सामने वो चीज समझ में आ जाएगी कि मिन शर्रिल पढ़ना है हमको, मिन शर्रिल नहीं पढ़ना है। और उसके बाद जो है और क्या चीज थी, हाँ, वाव गोल करने की कोशिश कीजिए। वाव जब निकालिए तो मुंह गोल हो जाना चाहिए। वस वासिल, वस वासिल, युवस विसु, युवस विसु। और ठीक है, और क्या चीज थी? मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास। हाँ, इसमें लाम पर कलकला हो गया, जो वाइब्रेशन जो मैंने कहा था कलकला, है ना, काफ ता बा जीम दाल, 5 हरूफ पर कलकला होता है। बाकी 5 हरूफ जो है इनके अलावा कलकला नहीं होना चाहिए। कलकला किसको कहते हैं? अल, अल, यहाँ पे आवाज जो टकरा रही है ना, कैनवस की बॉल जब जमीन में आप डालते हैं तो पट आवाज कैसे आती है, उसी को हम कलकला कहते हैं, जुम्बिश हल्की सी। तो यहाँ पे लाम पे आपने कलकला किया, जिसकी इजाजत तो बहरहाल नहीं है। मिन शर्रिल वसवासिल, ऐसा नहीं होना चाहिए, बल्कि मिन शर्रिल वसवासिल,
شر الوسواسل ایسے ہونا چاہیے جی. اچھا، اس کے بعد ہمیں سنایا ہے اظہر الدین صاحب نے. آپ نے شاید مجھے یاد پڑتا ہے میں نے پہلے آپ کو ٹوکا تھا آپ سے، شیطان کہتے وقت آپ کا منہ گول ہو جاتا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، شیطان الرجیم، ہے نا. تا کو نکالنے کی کوشش میں آپ کیا کر دیتے ہیں، منہ کو گول کر دیتے ہیں. منہ گول نہیں کرنا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ایک بات. دوسری بات کیا ہے، الہ الناس جو ہے نا، اس میں تھوڑا سا مجھے ایسا لگا کہ ہی کھچ گیا ہے، لمبا ہو گیا. الہ الناس، الہ الناس، تو جلدی پڑھنا ہے. الہ الناس کسرہ ہے اور ہا مکسورہ کو کوئک پڑھنا ہے جلدی سے. الہ الناس، ٹھیک ہے. دوسری جو بہت اہم چیز آپ کو بتانی ہے، اظہر الدین صاحب آپ ماشاءاللہ حافظ بھی ہیں، قرآن بھی آپ کا ٹھیک ہی ہے، اچھا پڑھتے ہیں، لیکن آپ کو یاد ہوگا صفت ہمس میں نے آپ کو بتایا تھا پچھلے کلاس میں بہت تفصیل سے کہ اس سین میں صفت صفیر بھی ہے اور صفت ہمس بھی ہے، بتایا تھا میں نے، اگر آپ جی لوگوں کو یاد ہوگا جی. تو جی ہمس میں کیا ہوتا ہے کہ سیٹی کی آواز تھوڑی سی قائم رہے، رکی رہے. آپ نے پڑھا قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس، نہیں، تھوڑی سی سیٹی کی آواز جاری رہے. ہمس کہتے ہیں جاری رہنا، جریان النفس، تھوڑی سی سانس آواز ہلکی سی جاری رہے. قل اعوذ برب الناس ملک الناس، ایک بیک نہیں روکنا ہے آواز کو سین پر، تھوڑی سی سیٹی ہلکی سی بجتی رہنی چاہیے، اسی کو ہم ہمس کہتے ہیں. تو سیٹی بھی بجے گی جس کو ہم صفیر کہتے ہیں، اور ہمس کی وجہ سے اس میں کنٹینیوٹی ہونی چاہیے، آواز میں استمرار ہونا چاہیے، تھوڑی سی آواز جاری رہے آپ کی. تو یہاں پہ یہ فیڈ بیک ہمارا ختم ہوتا ہے. اب انشاءاللہ ہم سورہ جو ہماری اگلی سورہ ہے اس کو ہم دیکھتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. أعوذ أعوذ بالله بالله أعوذ من من بالله من الشيطان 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 الرجيم. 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 بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم بسم الله الله الرحمن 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 الرحيم. الرحيم. جی دیکھیں، بسم اللہ میں بھی یک لخت آواز نہیں وہاں پہ رکنی چاہیے اپنے مخرج میں، بلکہ سین میں جیسا کہ میں نے کہا سیٹی کے ساتھ ساتھ ہمس بھی ہونا چاہیے، ہے نا. تو ہمس کا بھی خیال کرتے ہوئے پڑھیے. بسم اللہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم بسم الله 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 الرحمن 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 الرحيم. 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 قل اعوذ برب الفلق. قل قل أعوذ أعوذ برب برب أعوذ برب الفلق. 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 ہاں، برب الفلق، بہت زیادہ دیر تک نہیں رکنا ہے، اس میں لام پہ ٹھہرنا نہیں ہے، مخرج کو وہاں پہ اپنے یعنی لام کے مخرج پر ٹھہرنا نہیں ہے، بلکہ جلدی پڑھنا ہے. قل اعوذ برب الفلق. قل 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 أعوذ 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 برب برب الفلق. الفلق. بالفلق. را کو موٹا پڑھنا ہے سلیم بھائی. قل اعوذ برب الفلق. قل قل أعوذ أعوذ برب أعوذ برب رب برب الفلق. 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 قل اعوذ ہو رہا ہے، لام پہ قلقلہ ہو رہا ہے، قلقلہ نہیں ہونا چاہیے. قل اعوذ برب الفلق. قل قل أعوذ أعوذ قل برب أعوذ الفلق. برب الفلق. من اچھا، فلق میں قلقلہ ہوگا، ٹھیک ہے نا. قل اعوذ برب الفلق. قل قل أعوذ قل أعوذ برب أعوذ برب برب الفلق. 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 ہاں، قاف میں
قلقلہ ہوتا ہے، طا میں قلقلہ ہوتا ہے، جیم میں قلقلہ ہوتا ہے، دال میں اور با میں قلقلہ. قطب جد، قاف تا با جیم دال. تو قاف ہے اس میں قلقلہ ہوگا، باقی اور جگہ پہ برب الفلق لام پر قلقلہ کریں گے تو وہ غلط ہو جائے گا. قل اعوذ برب الفلق. قل اعوذ برب أعوذ الفلق برب الفلق الفلق من شر ما خلق. من شر من ما شر خلق ما ما من من شر، شر را پہ تقریر ہونی چاہیے. من شر ما خلق. من شر ما خلق خلق جی. ومن شر غاسق اذا وقب. ومن شر غاسق إذا وقب. ہاں دیکھیں، خلق میں خا اور غاسقین میں غین، یہ دونوں موٹے پڑھے جانے والے حروف ہیں، حروف استعلا میں سے ہیں دونوں، ہے نا. تو خلق نہیں پڑھنا ہے بلکہ خلاق کو پڑھنا ہے. خلاق. غاسقین پڑھنا ہے، غاسقین نہیں پڑھنا. دونوں میں فرق سمجھ میں آ رہا ہے نا. ایک ہوتا ہے غاسقین اور دوسرا ہے غاسقین، تو ہمیں غاسقین پڑھنا ہے. وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبَ. ومن شر ومن غاسق شر إذا غاسق وقب. إذا وقب وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ. ومن شر النفاثات في العقد. العقد. ہاں، فا کا مخرج کیا ہے عبید بھائی؟ عبید اللہ صاحب بتائیے، فا کا مخرج کیا ہے؟ ہونٹ کے جو گیلے والا حصہ ہے، نیچے جو ہونٹ ہے اس میں ثنایا علیا کو ٹچ کریں گے. ویری گڈ، زبردست. جی جی. اور ثنایا الیہ اگر ٹچ نہ ہو، دونوں ہونٹ خالی ٹچ ہو، دونوں ہونٹ ملیں تو کون سے حروف نکلتے ہیں؟ با. با. جی. میم. با اور میم، اس میں سے ایک حرف جو ہے بحری کہا جاتا ہے، دوسرا حرف بری کہا جاتا ہے. میم کون سا بحری حرف بحری ہے؟ میم بری ہے اور با جو ہے وہ بحری ہے. میم، ام، اب. با جو ہے بری ہے، با بحری ہے. با بحری ہے، اور میم میم بری ہے. پکی بات ہے نا؟ جی. جی. کیوں بھائی، ایگری ہیں اظہر الدین بھائی؟ اچھا چلیے ٹھیک ہے. اب ایک حرف شفویہ ایک بچتا ہے، کون سا؟ واو، جس میں دونوں ہونٹ ٹچ نہیں ہوتے بلکہ ہونٹ گول ہوتے ہیں خالی. جی. تو یہاں پہ فا جو میں نے آپ کو بتایا کہ فا حرف شفوی کہا جاتا ہے، مگر دونوں ہونٹ نہیں ملتے بلکہ ثنایا الیہ کا جو کنارہ ہے، سرا ہے، وہ کس میں ملتا ہے؟ ہونٹ میں. اف، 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 ہے نا. تو اور وہ بھی بالکل اندر کا جو تر والا حصہ وہاں پہ ملتا ہے. اف ایسا نہیں کریں گے، اف سوکھے والے ہونٹ میں ملائیں گے تو صحیح وہ نہیں نکلے گا، وہ غلط ہو جائے گا. اف، اف. ٹھیک ہے. اچھا، دوسری چیز یہ ہے کہ فا کے اندر بھی صفت ہمس ہے. ٹھیک ہے، صفت ہمس ہے. تو ہم پڑھیں گے اس کو نف فا. تھوڑا سا جو ہمس کی آواز ہے، کیفیت ہے، نفا ساتھ میں بھی آپ کو ادا کرنا ہے. نف فا، نف، ہے نا. جو ہوا نکل رہی ہے، دیکھیے آپ، ہوا کی آواز آ رہی ہے نا، یہ ہے جریان النفس، اصل میں سانس کا جاری رہنا.
وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ. چلیے پڑھیے. ومن ومن شر شر ومن النفاثات شر في العقد. النفاثات في العقد. ہاں نفاسات ہی نہیں ہونا چاہیے سلیم بھائی, نفاسات ہی نہیں, سین نہیں ہے, تا ہے. اور سا کا مخرج ہم نے کل پڑھا ہے, کیا ہے مخرج بھائی عبد الصمد بھائی؟ سا کا مخرج کیا ہے؟ یہ تا کا زبان جو ہے اپنے سامنے کی جو ذات ہے ان کو ٹچ کرنی ہے کنارے پہ. ہاں تا- زبان کو ٹچ کرنا ہے. زبان کا کون سا پارٹ ٹچ کرنا ہے؟ سامنے کا اس کو کنارہ. ہاں کنارہ کنارہ. زبان کا جو کنارہ ہے اس کو ہم عربی میں ٹرم یوز کریں طرف, طرف اللسان, زبان کا کنارہ. تو وہاں سے سا نکلتا ہے, اف اف. چلیے. وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ. ومن چلیے. شر ومن شر النفاثات في العقد. ہاں اظہر الدین بھائی آپ نے بہت موٹا اخفا کیا ہے, میں ایسا نہیں پڑھے. دیکھیں مجھے سنیے ذرا سا. وَمِن وَمِن شَرٍ, وَمِن نہیں, وَمِن شَرٍ ایسے پڑھنا ہے. وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ. ومن شر النفاثات في العقد. بہت خوب پڑھا آپ نے سلیم بھائی, اس مرتبہ آپ نے بہت صحیح پڑھا ماشاءاللہ. اگلی آیت دیکھیے. وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ. ومن شر حاسد إذا حسد. وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ. ومن شر حاسد إذا حسد. را پہ تشدید ہے جناب, را کے اوپر شدہ ہے, اس کا خیال رکھنا ہے. عبید اللہ بھائی آپ نے میوٹ کسی وجہ سے کر لیا ہے یا دھوکے سے کر لیا ہے؟ شمائل بھائی آپ نے کیوں میوٹ کیا اپنی آواز؟ وَمِن شَرِّ ہے, شَرِّ ہے نا, اس میں را کے اوپر شدہ ہے, 2 مرتبہ را کو پڑھنا ہے. وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ. جی. ومن شر حاسد إذا حسد. جی تو چلیے یہاں پہ یہ ہمارا جو مشق کا کلاس تھا ختم ہوتا ہے. اب بتائیے کوئی سوال آپ کے ذہن میں ہو تو. اب اس